मौसम बरसात की आमद, हाई अलर्ट जारी। इस्लामाबाद इंतजामिया ने मुतल्लिका इदारों और शहरियों के लिए अलर्ट जारी कर दिया, जिसमें कहा गया है कि मौसम बरसात की आमद से डेंगू फैलने का खतरा बढ़ जाएगा। डेंगू से निपटने के लिए तमाम SOPs पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म दिया गया है। इस्लामाबाद में अब तक डेंगू के 9 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट PID से जारी एलामिये के मुताबिक वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने चेयरमैन CDA और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद मोहम्मद अली रंधावा से राबिता करके डेंगू से निपटने के लिए तमाम SOPs पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म दिया है। मोहसिन नकवी ने कहा कि बारिश के पानी की नशेबी इलाकों से जल्द निकासी यकीनी बनाई जाए और इंसदाद डेंगू के वज़ा करदा प्लान पर मिनो अन अमल दरामद किया जाए। इंसदाद डेंगू इक़दामात में कोताही या गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने इंसदाद डेंगू प्लान की तमाम सरगर्मियों को बाकायदगी से मॉनिटर करने की हिदायत भी कर दी है। वज़ीर दाखिला ने शहर के तमाम अस्पतालों और लेबॉर्ट्री से डेंगू केसेस के हवाले से डाटा जमा करने की हिदायत करते हुए तमाम लैब्स और प्राइवेट अस्पतालों की इंतजामिया के साथ मुसलसल राब्ता रखने का भी कहा है। चेयरमैन CDA मोहम्मद अली रंधावा कहते हैं कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के बाउंड्री एरियाज में इंसदाद डेंगू वर्किंग ग्रुप कायम किया जा रहा है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी इंतजामिया इंसदाद डेंगू के लिए एक टीम के तौर पर काम करेगी। फवाद चौधरी जैसे लोगों ने पार्टी को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया। हामिद खान के बयान ने सबको चौंका दिया। एक निजी चैनल के प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हामिद खान से सवाल किया गया कि फवाद चौधरी और इमरान इस्माइल PTI की लीगल स्ट्रेटजी पर बड़ी तनकीद कर रहे हैं और ये भी कह रहे हैं जिनके पास इस वक्त क़यादत है उनके कद इतने नहीं हैं और वो दूसरों को आने नहीं देना चाहते, इनसिक्योर हैं और इनकी सारी तवज्जो अपने पास ओहदे पर है। हामिद खान ने जवाब दिया कि इन लोगों के मुंह से ऐसी बातें सुनना ही अफसोसनाक है। किस मुंह से वो इस किस्म की बातें करते हैं जो पार्टी को मुश्किल वक्त में छोड़कर भाग गए थे। इनका तो मैं नाम भी नहीं लेना चाहता, ये इस काबिल ही नहीं है किसी भी शरीफाना महफिल में इसका नाम लूं। इनके मुंह पर ऐसी बातें नहीं जचती। ये अब भी किसी के इशारे पर पार्टी के खिलाफ इस किस्म की तनकीद कर रहे हैं। मैं इनको सीरियस नहीं लेता और मैं नहीं समझता कि इनको कोई हक हासिल है कि वो पार्टी छोड़ देने के बाद पार्टी के इस किस्म के मामलात पर तनकीद करें। ये लोग पार्टी पे किस मुंह से आएंगे? ऐसे लोग जो एक दफा मुश्किल वक्त में बैठकर इस तरह की कार्रवाइयां करते हुए पार्टी को छोड़कर चले गए हों और मुश्किल वक्त में पीठ में छुरा घोंप दें, इनको कोई हक हासिल नहीं कि वो पार्टी में वापस आए। इमरान इस्माइल और इस दूसरे बंदे ने यानी फवाद चौधरी ने तो जाकर इस्तेहकाम पार्टी में शमूलियत हासिल कर ली थी। PTI को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाले लोगों में ये शामिल हैं जिन्होंने एक पार्टी के अंदर से एक नई पार्टी बनाई थी। खबर शामिल करते हैं चकवाल से हमारे ब्यूरो चीफ असद अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस चकवाल IG पंजाब पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर और RPO रावलपिंडी की हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर चकवाल कैप्टन रिटायर्ड वाहिद महमूद के अहकामात पर चकवाल पुलिस का मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। SHO थाना सदर चकवाल अब्दुर्रहमान गाजी और सैयद अरशद अब्बास शाह सब इंस्पेक्टर और टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए एक मनशियात फरोश को गिरफ्तार करके भारी मिकदार में चर्च बरामद कर ली। गिरफ्तार मनशियात फरोश खालिद महमूद वल्द मोहम्मद गुल साकिन बालुकसर चकवाल के कब्जे से 1 किलो 420 ग्राम चर्च बरामद करके मनशियात एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। खबर शामिल करते हैं पिंडी भटिया से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हामिद अली फारूकी के मुताबिक शहर भर के गिरदो नवाह में जगह जगह कायम गैर कानूनी ऑयल एजेंसियां शहरियों की जेबों पर डाका डालने लगे। असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी भटिया ने ऑयल एजेंसियों पर गवर्नमेंट के मुकर्रर करदा रेट्स और पैमाने चेक किए। हुकूमती पॉलिसियों की खिलाफ वर्जी करने वाले एजेंसी मालिकान को हज़ारों रुपये जुर्माना आयद किया। जबकि इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी भटिया इशफाक अहमद का कहना था कि जगह जगह गैर कानूनी ऑयल एजेंसियाँ और गवर्नमेंट के मुकर्रर करदा रेट्स की खिलाफ वर्जी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी और इनके खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रहेगा। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से, जहां पर सरगोदा की तहसील साहिवाल में कमिश्नर सरगोदा डिवीजन मोहम्मद अजमल भट्टी, डिप्टी कमिश्नर सरगोदा औरंगजेब हैदर खान ने कहा कि दरियाए झेलम में मुमकिन सैलाब के पेश नज़र हिफाजती इक़दाम किए जा चुके हैं। हुकूमत और इंतजामिया की कोशिश होगी कि मुतासरीन को सैलाब का कम से कम नुकसान हो। तमाम मुतल्लिका इदारे अलर्ट रहें, आपस में हम आहंगी पैदा करें। सैलाब के खतरे के पेश नज़र फ्लड रिलीफ कैंप कायम किए जाएँ। दरियाए झेलम के किनारे साहिवाल में फ्लड मॉक एक्सरसाइज की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि डिप्टी कमिश्नर सरगोदा अपनी टीम के हमरा हर मुमकिन हिफाजती इक़दाम को यकीनी बनाएं और लोगों में मुमकिन सैलाब के खतरात की आगाही को उजागर करें। असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल मोहम्मद नवाज, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर रेस्क्यू 112 मजहर शाह ने कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर सरगोदा को ब्रीफिंग देते हुए बताया
کہ انہوں نے ممکنہ سیلاب کے پیش نظر ہر قسم کے حفاظتی انتظامات مکمل کر رکھے ہیں۔ محکمہ انہار، لائیو اسٹاک، محکمہ صحت، تعلیم، زراعت، خوراک، مال، سول ڈیفنس، پولیس اور دیگر ادارے متاثرین سیلاب کی امداد کے لیے الرٹ ہیں۔ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر سرگودا نے متعلقہ محکموں کے لگائے گئے اسٹال کا بھی جائزہ لیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ ڈاکٹر اسد اسلم، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر احتشام شاہ، لائف اسٹاک آفیسر ڈاکٹر محمد عمران، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی طارق محمود گجر، ڈی ایس پی ساہیوال حق نواز میکن، ایس ایچ او تھانہ ساہیوال افضل گوندر اور دیگر محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا انور حیا، ڈسٹرکٹ بیورو چیف، پاک پنجاب نیوز، سرگودا۔ کاموکے سے رانا محمد ناصر کی رپورٹ کے مطابق اہلیان علاقہ کاموکے کے لیے ایک اور اعزاز MNA چودھری احسان الور قومی اسمبلی کی 3 قائمہ کمیٹیوں کے ممبر منتخب ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق حلقہ NA 79 کاموکے سے منتخب ہونے والے پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی چودھری احسان الور قومی اسمبلی کی 3 قائمہ کمیٹیوں ایویشن، اوورسیز پاکستانی، گلگت اور کشمیر کے معاملات کے ممبر منتخب ہو گئے، جو کہ اہلیان کاموکے کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ اس حوالے سے چودھری احسان الور نے گفتگو کرتے ہوئے کہا، اپنے قائد عمران خان کے اعتماد پر پورا اتروں گا۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی میں اپنی ذمہ داریوں کی انجام دہی میں بھرپور کردار ادا کر کے ارکان اسمبلی کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانے میں اپنا کردار ادا کروں گا اور اپنے قائد عمران خان کی عوام دوست پالیسیوں کے فروغ کے لیے بھرپور کام کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ سب عزتیں NA 79 کے عوام کی بدولت مل رہی ہیں، جنہوں نے بے لوث ہو کر پاکستان تحریک انصاف کو کامیاب کرایا اور مجھے ممبر قومی اسمبلی بنایا۔ شیخوپورہ انچارج پاسپورٹ آفس شیخوپورہ راشد ستار نے کہا ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ہدایت کی روشنی میں پاسپورٹ کی تکمیل کے عمل کو مزید آسان بنایا گیا ہے۔ بزرگ شہریوں اور خواتین کے قواعد کی تکمیل ترجیحی بنیادوں پر یقینی بنائی جا رہی ہے۔ مزید جانتے ہیں شیخوپورہ سے محمد شفقت محمود نول کی اس رپورٹ میں شہریوں کے لیے انتظار کی زحمت ختم کر دی گئی۔ عملہ مستعدی سے امور ذمہ داری سر انجام دے رہا ہے۔ کلرک پاسپورٹ آفس شیخوپورہ رانا جبار نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہی وجہ ہے کہ شہری پاسپورٹ آفس شیخوپورہ کے عملے کی کارکردگی پر مطمئن ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ پاسپورٹ آفس کے انچارج راشد ستار نے کہا کہ ٹاؤٹ مافیا کو پنپنے کا کسی صورت موقع نہیں دیا جائے گا۔ ہم میرٹ کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں اور اس کاز کی خاطر ہمیشہ بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ قواعد کی فوری تکمیل اور بروقت پاسپورٹ کی فراہمی میری اولین ترجیح ہے۔ عملے کو بھی اس کا پابند بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے آفس کے دروازے شہریوں کے لیے ہمہ وقت کھلے ہیں۔ شہری پاسپورٹ آفس کے امور کے حوالے سے آگاہ کریں، فوری کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں حبیب آباد سے ہمارے نمائندے شہباز بھٹی سے۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی طرف سے حبیب آباد کے رہائشی ایلیٹ فورس کے اہلکار ندیم احمد کو غازی میڈل سے نوازا گیا۔ ندیم احمد ناکہ پر دوران چیکنگ آنے والے ڈاکوؤں کو روکنے کے لیے جان کی پرواہ کیے بغیر تیز رفتار موٹر سائیکل کے سامنے آ گئے تھے، جس سے ان کی ٹانگ فریکچر ہو گئی تھی۔ بہادری کا مظاہرہ کرنے پر IG پنجاب کی طرف سے انہیں غازی میڈل سے نوازا گیا، جس پر حبیب آباد کے شہری رانا محسن، رانا عابد علی، رانا واجد علی، رانا گلزار، شہباز بھٹی، چودھری خالد سعید، نور شاہد، مہر قربان سمیت دیگر نے پنجاب پولیس کے اس احسن کے اقدام کو سراہا۔